क्या औरत सिर्फ़ एक रिश्ता है, सिर्फ़ एक नाम है, सिर्फ़ एक ज़िम्मेदारी है? नहीं, औरत वो हस्ती है जिसके कदमों तले जन्नत रखी गई है, जिसकी गोद में नस्लें परवान चढ़ती हैं और जिसकी दुआओं से घर आबाद होते हैं। आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आज हम औरत की ताकत, इज़्ज़त, मोहब्बत और इसके असल मकाम की बात करेंगे। मैं औरत हूँ, मुझे किसी से मुकाबला नहीं करना क्योंकि मेरी कदर किसी मुकाबले की मोहताज नहीं है। मैं वो रोशनी हूँ जो अंधेरों में उम्मीद जगाती है। मैं वो जन्नत हूँ, मैं वो मोहब्बत हूँ जो बग़ैर शर्त के निभाई जाती है। मैं वो दुआ हूँ जो माँ के लबों से निकलकर औलाद की तकदीर संवार देती है। कहते हैं कि औरत कमज़ोर नहीं होती, इसे सिर्फ़ अपनी ताकत का एहसास दिलाने की ज़रूरत होती है। दुनिया में बहुत सी चीज़ें वक्त के साथ बदल जाती हैं, लेकिन औरत का खुलूस, इसकी मोहब्बत और इसकी कुर्बानी कभी पुरानी नहीं होती है। वो बेटी हो तो रहमत, बहन हो तो साया, बीवी हो तो सुकून और माँ हो तो जन्नत का रास्ता बन जाती है। वो घर भी घर नहीं लगता जहाँ औरत की इज़्ज़त ना हो। वो दिल भी वीरान रहता है जहाँ औरत की मोहब्बत ना हो। औरत की खूबसूरती सिर्फ चेहरे में नहीं होती, इसकी असल खूबसूरती इसके किरदार में होती है, इसके सब्र में होती है, इसकी वफ़ा में होती है और इसके नर्म लहजे में होती है। कई बार औरत खुद टूट रही होती है लेकिन फिर भी दूसरों को संभाल रही होती है। वो अपने आंसू छुपाकर दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेर देती है। औरत वो किताब है जिसे समझने के लिए मोहब्बत चाहिए, फैसले नहीं। आज के दौर में लोग औरत की ताकत को सिर्फ इसकी कामयाबियों से नापते हैं, लेकिन असल ताकत ये है कि वो मुश्किलात के बावजूद हिम्मत नहीं हारती है। वो गिर कर भी उठती है, रो कर भी मुस्कुराती है और टूट कर भी जीना जानती है। मैं औरत हूँ, चिराग भी हूँ, रोशनी भी हूँ। मैं मोहब्बत की ज़ुबान भी हूँ, खामोशी भी हूँ। मुझे कमज़ोर समझने वालों सुन लो। मैं दुआ भी हूँ, सब्र भी हूँ, ज़िंदगी भी हूँ। एक औरत जब किसी का साथ देती है तो सिर्फ हाथ नहीं थामती, वो इसके ख्वाबों को सहारा देती है। और जब किसी के लिए दुआ करती है तो अपने रब के सामने दिल खोल कर मांगती है। इसलिए कहा जाता है, अगर दुनिया में बेलौस मोहब्बत देखनी हो तो एक माँ की आंखों में देख लो। औरत को इज़्ज़त दो क्योंकि इज़्ज़त मांगने वाली नहीं, इज़्ज़त के काबिल हस्ती है। औरत को समझो क्योंकि वो एहसासात का समुंदर है। औरत की कदर करो क्योंकि हर कामयाब माशरे के पीछे एक मजबूत औरत होती है। न ताज चाहिए न तख्त चाहिए, मुझे बस इज़्ज़त का हक़ चाहिए। मैं औरत हूँ, फ़ख्र है मुझे मेरा असल मकाम चाहिए। याद रखें, औरत किसी से कम नहीं और किसी से ज़्यादा होने की भी मोहताज नहीं। वो अपनी ज़ात में मुकम्मल है, अपनी मोहब्बत में खूबसूरत है, अपने किरदार में अजीम है और अपनी इज़्ज़त में बेमिसाल है। अल्लाह ताला दुनिया की हर औरत को इज़्ज़त, सुकून, सेहत और खुशियों भरी ज़िंदगी अता फ़रमाए। औरत की सबसे बड़ी खूबसूरती इसका किरदार है और सबसे बड़ा ज़ेवर इसकी इज़्ज़त होती है। क्या आप मुझसे एग्री करेंगे कि औरत कहती है, मैं वो हाथ हूँ जो खुद थक जाएं मगर दूसरों का सहारा बनना नहीं छोड़ते। मैं वो दिल हूँ जो बार बार टूटता है मगर फिर भी मोहब्बत बांटना नहीं बोलता। कहते हैं, औरत का दिल समुंदर की तरह होता है जिसमें मोहब्बत भी होती है, दर्द भी होता है, मगर सबसे बढ़कर सब्र होता है। कभी बेटी बनकर माँ बाप की खुशी बनती हूँ, कभी बहन बनकर भाई की ताकत बनती हूँ, कभी बीवी बनकर शोहर का सुकून बनती हूँ और कभी माँ बनकर अपनी पूरी दुनिया औलाद के नाम कर देती हूँ। मगर अफसोस, अक्सर लोग मेरी कुर्बानियाँ देखने के बावजूद सिर्फ मेरी खामियां तलाश करते हैं। हालांकि हकीकत ये है कि औरत वो वाहिद हस्ती है जो अपने हिस्से की खुशियां भी अपनों पर कुर्बान कर देती है। मैं शम्मा भी हूँ, मैं रोशनी भी हूँ, मैं दर्द भी हूँ, मैं खुशी भी हूँ। जो इज़्ज़त दे तो ज़िंदगी संवार दूँ, जो तोड़ दे तो खामोशी भी हूँ। लोग कहते हैं औरत नाजुक होती है। हाँ, मैं नाजुक हूँ, मगर इतनी भी नहीं कि हालात मुझे तोड़ दें। मैं वो दरख्त हूँ जो आंधियों में झुक तो जाता है मगर जड़ों से नहीं उखड़ता। मैं वो चिराग हूँ जो तेज़ हवाओं में भी रोशनी देना नहीं छोड़ता। औरत की ताकत इसकी आवाज़ की बुलंदी में नहीं बल्कि इसके किरदार की मजबूती में होती है। वो चीख कर नहीं, अपने अखलाक, अपने सब्र और अपनी वफा से दुनिया को बदलने की सलाहियत रखती है। मैं औरत हूँ, मेरी खामोशी को मेरी कमज़ोरी मत समझना क्योंकि बाज़ औक़ात खामोश रहने वाले लोग सबसे ज़्यादा मजबूत होते हैं। मेरे आंसू मेरी हार नहीं, मेरी जज्बात की गवाही हैं और मेरा सब्र मेरी मजबूरी नहीं, मेरी ताकत है।
میرے حصے میں دکھ آئے تو ہنس لیتی ہوں، غموں کی دھوپ میں بھی چل لیتی ہوں۔ میں عورت ہوں، ہارنا نہیں جانتی، میں ٹوٹ کر بھی سنبھل لیتی ہوں۔ یاد رکھو، کسی عورت کو خوبصورت بنانے کے لیے مہنگے لباس، زیورات یا تعریفوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ عورت کی اصل خوبصورتی اس کی حیا، اس کے اخلاق اور اس کے دل کی پاکیزگی میں ہوتی ہے۔ دنیا کی ہر عظیم کامیابی کے پیچھے کسی نہ کسی عورت کی دعا، کسی نہ کسی عورت کی محنت، قربانی یا تربیت شامل ہوتی ہے۔ اس لیے عورت کو کمزور نہیں، معاشرے کی بنیاد سمجھا جاتا ہے۔ میں عورت ہوں، مجھے فخر ہے کہ اللہ نے مجھے محبت بانٹنے والا دل دیا۔ مجھے فخر ہے کہ میں دوسروں کے درد کو محسوس کر سکتی ہوں۔ مجھے فخر ہے کہ میں رشتوں کو جوڑنا جانتی ہوں۔ مجھے فخر ہے کہ میں عورت ہوں۔ میں عزت ہوں، میں غیرت ہوں، میں صبر ہوں، میں رحمت ہوں، میں ماں کی دعا، بہن کا پیار، بیٹی کی مسکان، بیوی کا وقار۔ میں عورت ہوں، یہی میری پہچان ہے۔ میری عزت ہی میری شان ہے۔ عورت اگر عزت پائے تو نسلیں سنوار دیتی ہے، اور اگر محبت پائے تو دنیا کو جنت بنا دیتی ہے۔ میں عورت ہوں، میری کہانی صرف آج کی نہیں، صدیوں پرانی ہے۔ میں نے وقت کو بدلتے دیکھا ہے، لوگوں کو بدلتے دیکھا ہے، رشتوں کو بدلتے دیکھا ہے، مگر ایک چیز آج بھی نہیں بدلی، وہ ہے میری محبت۔ میں آج بھی اپنے دل میں اپنوں کے لیے وہی خلوص رکھتی ہوں جو پہلے دن تھا۔ میں آج بھی دوسروں کی خوشی میں اپنی خوشی تلاش کرتی ہوں۔ میں آج بھی راتوں کو جاگ کر اپنوں کے لیے دعا مانگتی ہوں، اور آج بھی جب میرے اپنے خوش ہوتے ہیں تو میری تھکن خوشیوں میں بدل جاتی ہے۔ عورت کی عظمت اس بات میں نہیں کہ دنیا اسے کتنا جانتی ہے، بلکہ اس بات میں ہے کہ وہ کتنے دلوں کو سکون دیتی ہے، وہ کتنے رشتوں کو جوڑتی ہے، وہ کتنے ٹوٹے ہوئے دلوں کو سنبھالتی ہے، اور کتنی خاموشیوں میں محبت بکھیرتی ہے۔ لوگ اکثر پوچھتے ہیں، عورت کی طاقت کیا ہے؟ کیا اس کی طاقت اس کی تعلیم ہے، اس کا مقام ہے، اس کی کامیابی ہے؟ نہیں، یہ سب اہم ہے، مگر عورت کی سب سے بڑی طاقت اس کا دل ہے۔ ایک ایسا دل جو نفرت کے بدلے محبت دیتا ہے، جو تکلیف کے باوجود دعا دیتا ہے، جو تھک جانے کے باوجود اپنوں کے لیے کھڑا رہتا ہے۔ میں درد کی بارش میں بھی امید کے پھول اگاتی ہوں۔ میں عورت ہوں، ہر حال میں مسکراتی ہوں۔ مجھے فخر ہے کہ میں وہ ہستی ہوں جس کے ایک لفظ سے کسی کا دن اچھا ہو سکتا ہے، جس کی ایک دعا کسی کی تقدیر بدل سکتی ہے، جس کی ایک نصیحت کسی کی زندگی سنوار سکتی ہے، اور جس کی ایک مسکراہٹ پورے گھر کا ماحول بدل سکتی ہے۔ جب ایک عورت مضبوط ہوتی ہے تو صرف وہ خود مضبوط نہیں ہوتی، بلکہ اس سے جڑے ہوئے بے شمار لوگ مضبوط ہو جاتے ہیں، کیونکہ عورت ایک فرد نہیں، پورا معاشرہ ہوتی ہے۔ میں عورت ہوں، میں نے دکھ بھی دیکھے ہیں، میں نے وہ راتیں بھی دیکھی ہیں جب دل بھر آیا مگر آنسو پونچھ کر مسکرانا پڑا۔ میں نے وہ لمحے بھی دیکھے جب خود کو سنبھالنا مشکل تھا مگر دوسروں کو سہارا دینا ضروری تھا۔ میں نے وہ دن بھی دیکھے جب میری خاموشی کو میری رضامندی سمجھ لیا گیا، اور میری نرمی کو میری کمزوری سمجھ لیا گیا، مگر وقت نے سب کو یہ سکھا دیا کہ خاموش لوگ کمزور نہیں ہوتے، وہ صرف اپنے درد کا شور نہیں مچاتے۔ میری خاموشی کو کمزوری نہ سمجھنا، میں وقت آنے پر پہاڑ بن جاتی ہوں۔ میں نرم لہجے میں بات ضرور کرتی ہوں، مگر حق کی خاطر پوری دیوار بن جاتی ہوں۔ یاد رکھو، عورت کو صرف خوبصورت کہنا کافی نہیں، اس کے کردار کی تعریف کرو، اس کے صبر کی قدر کرو، اس کی قربانیوں کو سمجھو، اس کے جذبات کا احترام کرو، کیونکہ ایک عورت کو سب سے زیادہ خوشی تعریف سے نہیں بلکہ عزت سے ملتی ہے۔ عورت کو قیمتی تحفوں کی ضرورت نہیں ہوتی، اسے ضرورت ہوتی ہے احترام کی، ایسے الفاظ کی جو اس کے دل کو سکون دے، ایسے رویے کی جو اسے اہم محسوس کروائیں، کیونکہ محبت صرف کہی نہیں جاتی، محبت محسوس کروائی جاتی ہے، اور جب عورت کو عزت اور محبت مل جائے تو بنا دیتی ہے۔ میں عورت ہوں، میں صرف اپنی زندگی نہیں جیتی، میں اپنے والدین کی امید بھی ہوں، میں اپنے بھائیوں کی خوشیاں بھی ہوں، اپنے شوہر کا سکون بھی ہوں۔ بس آج کا ولاگ اتنے ہی ہے۔ آئی ہوپ آپ سب کو اچھا لگا ہو۔ تو اگر آپ میں بھی یہ کوالٹیز ہیں، آپ بھی ایک عورت ہیں، تو مجھ سے ضرور شیئر کریں کہ آپ میں کیا کوالٹیز ہیں اور آپ اپنی فیملی کے لیے کیا کرتی ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی یوٹیوب چینل۔